शैतानी वसवसा नंबर 7, आपने जो शैतानी वसवसा 7वां दिया वो ये दिया जी, देखें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने चचा हमज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत की वजह से इतने गमगीन हुए, तो जो ख़ानदान यानी आले उमैया नबी अलैहिस्सलाम की पूरी नस्ल के कत्ल होने का सबब बना, उसके बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल में क्या बीत रही होगी। जो ख़ानदान यानी आले उमैया नबी अलैहिस्सलाम की पूरी नस्ल के कत्ल होने का सबब बना है। आप मुझे बताएं, किसी शख्स को अपने चचा से ज्यादा मोहब्बत होती है या अपने बच्चों से? तो सैयदना हसन और हुसैन तो हुजूर के बच्चे हैं। उन दोनों की शहादत का सबब जो खानदान बना, उनके बारे में नबी अलैहिस्सलाम के जज्बात क्या होंगे? ये तो 61 हिजरी के बाद नबी अलैहिस्सलाम अगर दुनिया में तशरीफ ले आते तो फिर लोगों को पता चलता। खैर ख्वाब में आए हैं और बड़े बड़े इशारे किए। आपने आले उमैया, सारे के सारे आले उमैया को आपने सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के उनके शहीद होने का सबब बता दिया, बल्कि पूरी नस्ल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उनकी शहादत का सबब आपने पूरे आले उमैया को करार दे दिया। और ख़ुद आपने वजाहत की हुई है कि आले उमैया से मुराद सैयदना उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी हैं। ये बनु उमैया के गवर्नरों ने जब ये बिदत शुरू की हज़रत उस्मान के गवर्नरों ने, तो अबू हुरैरा ने फिर उनकी इस्लाह की। और यकीनन है, हम पहले बयान कर चुके हैं कि आले उमैया में सहाबा में से सबसे पहले सैयदना उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हैं, फिर सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हैं, फिर सैयदना अबू सुफियान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और दीगर लोग हैं जो आले उमैया में हैं। बाद में जो लोग मरवान आ गया या उसके बाद कोई मामलात हो गए तो वो तो बाद वाले हैं। आले उमैया के पहले अफराद कौन से हैं? तो आप कहते हैं कि आले उमैया सबब बना है। इसका मतलब ये है कि आप भी कहते हैं कि इन लोगों ने शहीद नहीं किया है आले रसूल को, बल्कि ये सबब बने हैं। नऊज़ुबिल्लाह, आप सहाबा कराम को ब्लेम कर रहे हैं सैयदना उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु समेत। आप ये कहना चाहते हैं कि सैयदना उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और सैयदना अबू सुफियान रज़ी अल्लाह ताला, ये सारे जो सहाबा कराम थे ये शहादत हुसैन और बल्कि पूरे ख़ानदान रसूल की शहादत का, उनके कत्ल होने का सबब बने हैं। नऊज़ुबिल्लाह, अस्तग़फ़िरुल्लाह। हम ये बात बड़ी वाज़ेह अंदाज में पेश कर चुके हैं कि सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में आपके जितने भी एतराज़ात सारे फजूल एतराज़ात हैं। सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की पूरी ज़िंदगी में एक दफ़ा भी सैयदना अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु या अहले बैत के बारे में बुरा बोलना भी साबित नहीं है। उनको कत्ल करवाना या उनके कत्ल के दरपे होना तो बड़ी दूर की बात है ना, उनके बारे में बुरा बोलना भी साबित नहीं है। इसी तरह सैयदना अबू सुफियान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, उनका क्या ताल्लुक़ आप बना रहे हैं? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासा सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु तो 61 हिजरी में शहीद हुए हैं ना, तो 61 हिजरी में सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत का सैयदना अबू सुफियान या सैयदना मुआविया या सैयदना उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से क्या ताल्लुक़ है? अगर आप कहें कि नऊज़ुबिल्लाह उन्होंने खिलाफत को यूं बर्बाद कर दिया, उन्होंने ये कर दिया, उन्होंने वो कर दिया, तो फिर आप पूरे पूरे राफ़ज़ी बन जाएं। खुलकर सहाबा कराम पर तान करें, अल्लाह तबारक व तआला आपको हिदायत दे। आप राफ़ज़ियों की घड़ी हुई रिवायात पर एतमाद करके, वो आपने एतमाद कैसे किया मैं आपको बताता हूँ। आपने कहा जी सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को मिंबरों पर लानत करने की बुनियाद डाली और बिदत जारी की, और इस बिदत को इमाम उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह अलैह ने 60 साल बाद ख़त्म किया। यानी 60 साल मिंबरों पर लानत होती रही। जब आपसे दलील पूछी गई तो आपने कहा जी ये तो बहुत सारी किताबों में, ये सारी किताबों में मौजूद है, लिहाजा ये मुतवातिर हो गई। इस पर हम पहले भी बयान कर चुके हैं, हमारा पूरा क्लिप है कि ज़ईफ़ रिवायात और तवातुर का ढोंग, मुतवातिर का ढोंग जो आपने अपनाया है। आपको पता है कि मुतवातिर के लिए शर्तें क्या हैं? पहले भी बयान कर चुके हैं हम कि मुतवातिर के लिए शर्त यह है कि हर तबके में बहुत ज़्यादा रावी उसको बयान करने वाले हों। तो पहला तबका जो उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ से बयान कर रहा है, उसमें कितने रावी हैं आपके पास? कम से कम 10 या कम से कम 7 तो होने चाहिए ना। ये कम से कम मिकदार है मुतवातिर होने के लिए। तो क्यों ढोंग अपनाते हैं? आपको हमने बताया कि ये तबकात इब्न साद में ये रिवायत मौजूद है, और इसको बयान करने वाला और गढ़ने वाला अबू मिखनफ लूत बिन यहया राफ़ज़ी दुश्मन सहाबा है। तो आपने उससे सरफ़े नज़र किया और उस ज़ईफ़ और उस मन घड़त और झूठी रिवायत को सच्चा साबित करने के लिए ये कह दिया बहुत सारी किताबों में आई है जी।
تو جو بہت ساری کتابوں میں آئے وہ آپ کے نزدیک دین بن جاتا ہے، تو پھر ضعیف کیوں کہتے ہیں آپ ان روایات کو جو بہت ساری کتابوں میں، سیرت کی ساری کتابوں میں تقریباً موجود ہوتی ہیں؟ ہمارا وہ کلپ آپ احباب دیکھیں گے تو آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ مرزا صاحب نے کیسی ڈنڈی ماری ہے، کیسا ڈھونگ رچایا ہے۔ تو یہ آپ کے پاس دلیلیں ہیں معاذ اللہ سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلیم کرنے کے لیے کہ انہوں نے جناب ممبروں پر گالیاں نکلوائیں۔ پہلے روایت تو ثابت کرو، کوئی ممبروں پر لعنت ہوتی رہی جناب 60 سال اور عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ نے اسے ختم کیا، یہ جھوٹ ہے اور اس جھوٹ پر بنیاد بنا کر آپ صحابہ کرام پر تان کیے جا رہے ہیں۔ شیطانی وسوسہ نمبر 8، آپ نے کہا کہ میں یہ ثابت کروں گا اہل سنت کی کتابوں سے اور اہل تشیع کی کتابوں سے کہ خلیفہ راشد سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلاف سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بغاوت کی، لیکن مولا علی نے خود کہا کہ اس کی غلطی ہائی لائٹ کرو، اس کے اوپر لعنت نہ کرو۔ میں اہل سنت اور اہل تشیع دونوں کی جانب سے ان کی کتابوں سے ایک ایک ریفرنس صرف کوٹ کروں گا کہ خود مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام نے معاویہ ابن ابی سفیان کے اوپر لعنت کرنے سے اور گالی گلوچ کرنے سے منع فرمایا ہے، اگرچہ انہوں نے خلیفہ راشد کے خلاف بغاوت کی اور ایک بہت کریٹیکل ایشو تھا یہ، لیکن خود مولا علی نے کہا کہ صرف اس کی غلطی ہائی لائٹ کرو، اس کے اوپر لعنت مت کرو۔ آپ نے یہ بتانا چاہا کہ سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی غلطی کو اچھالنا، ان کے خلاف بولنا، یہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سنت ہے، لہٰذا ہم اس سنت پر عمل کر رہے ہیں۔ یہ شیطانی وسوسہ ہے، میں پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ اگر آپ ایسے سنتیں بنائیں گے نا، ایسے صحابہ کرام کی کسی کے خلاف بولنے کو سنت بنا لیں گے تو پھر سیدنا عباس کی سنت کیا ہوگی؟ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو معاذ اللہ جھوٹا کہنا، خائن کہنا، سیاکار کہنا، دغا باز کہنا، یہ عباس کی سنت ہوئی نا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی۔ اسی طرح سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سنت پھر کوئی ناسبی یہ بنا لے گا کہ یہ سیدہ فاطمہ نے یہ بدعت جاری کی کہ حدیث سن کر ناراض ہو جائے، کیوں جی؟ پھر یہ آپ کہیں گے یہ فاطمہ کی سنت ہے، نعوذ باللہ۔ اسی طرح سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حدیث کی غلط تعویل کر دی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی قیام اللیل کی ترغیب سن کر کہا جی ہم کیسے اٹھ سکتے ہیں، اللہ کے ہاتھ میں ہماری جانیں ہوتی ہیں، ہماری روحیں ہوتی ہیں، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس پر ناراض ہو گئے۔ تو کوئی اسے کہے کہ یہ علی کی سنت ہے، یہ اس طرح کی باتیں سنتیں نہیں ہوتیں۔ صحابہ کرام کے جو باہم اختلافات ہیں اس میں کسی ایک کو لے کر دوسرے کے خلاف طعن و تشنیع کرنا یا بولنا یہ اہل سنت کا طریقہ نہیں ہے، یہ قرآن و سنت کے منافی ہے، اور یہ طریقہ صرف اور صرف صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین پر طعن و تشنیع کا دروازہ نہیں کھولتا، یہ طریقہ اہل بیت کے خلاف طعن و تشنیع کا بھی دروازہ کھولتا ہے، اور جو لوگ اہل بیت کے خلاف طعن و تشنیع کرتے ہیں ان کے پاس بھی ہتھیار یہی ہے مرزا صاحب، ان کے پاس بھی ہیلہ اور بہانہ یہی ہے مرزا صاحب۔ وہ بھی تو کہتے ہیں کہ دیکھو جی ہم کون سا اپنی طرف سے غلطی بیان کر رہے ہیں، ہم تو حدیث پڑھ رہے ہیں جی، بخاری مسلم پڑھ رہے ہیں، تم بخاری مسلم کو جا کر کہو کہ وہ غلط تھی، ہمیں کیوں غلط کرتے ہو؟ آپ جو کہتے ہیں جی آپ چور نہیں چور کی ماں کو مارو، بخاری مسلم کو جا کر کہو، اگر یہ بیان کرنے والی باتیں نہیں تھی تو انہوں نے کیوں کی؟ یہی بات اگر کوئی ناسبی کہے کہ اہل بیت کے بارے میں اس طرح کے منفی جو کمنٹس ہیں ہم ان حدیثوں کی بنیاد پر دیتے ہیں، تو پھر ہمیں کیوں آپ کہتے ہیں غلط؟ بخاری مسلم کو جا کر کہو، تو کیا آپ بخاری مسلم کو غلط کہیں گے یا انہیں کہیں گے کہ تمہارا انداز غلط ہے، تمہارا رویہ، تمہارا استدلال غلط ہے؟ اسی طرح ہم کہتے ہیں مرزا صاحب کہ اگر آپ اسے کہیں گے نا کہ سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلاف بد دعا کرنا یہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سنت ہے، تو پھر عباس کی سنت بھی آپ کے سامنے آئے گی، علی کو رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جھوٹا، خائن، دغا باز، سیاکار کہنا معاذ اللہ، تو پھر آپ اس کو بھی سنت کہیں، پھر اس طرح اور بھی سنتیں آئیں گی۔ ان باتوں کو آپ چھوڑ دیں، اہل سنت کے طریقے پہ آ جائیں، پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ سنت حقیقت میں کیا ہوتی۔